हुज़ूर पाक ने ये जो नमाज पढ़ाई है, सवाल है कि आप अलैहिस्सलाम ने इस नमाज में जो तरतीब रखी है तो वो तरतीब शरीयत है। मसलन इमाम और मुक्तदी ये नमाज इकट्ठे पढ़ते हैं, कुछ काम इमाम के हैं, कुछ काम मुक्तदी के हैं। इमाम का काम क्या है? शरमानी अल आसार में सही हदीस, सही मुस्लिम में सही हदीस मौजूद है। हुज़ूर पाक ने फरमाया इन्नमा जुअल इमाम लियुतम्म बि, इमाम बनाया जाता है उसका कहना मानो। या रसूल अल्लाह कैसे? फैज़ा कब्बरा फकब्बिरू, इमाम तकबीर कहे तुम भी तकबीर कहो। ठीक हो गया, हम ऐसे ही करेंगे। आगे वइज़ा क़ाला गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन, जब इमाम सूरत फातिहा खत्म करे तुमने आमीन कहना है। वइज़ा क़रा, इमाम कुरान पढ़े, फ़अनसितू, तुमने खामोश रहना है। इससे समझ आया इमाम नमाज में सूरत फातिहा भी पढ़ेगा, मुकम्मल कुरान भी पढ़ेगा, मुक्तदी ने चुप रहना है। ये हदीस है, सही मुस्लिम है, जिल्द नंबर 1 है, सफर नंबर 178 है। अबू बकर इब्न अबी शैबा के वास्ते से इमाम मुस्लिम हदीस पाक लाए हैं और फिर फरमाया हाजा हिंदी सही। ये एक हदीस है पूरी सही मुस्लिम में जिसमें इमाम मुस्लिम नाम लेकर कहते हैं हदीस सही है। अच्छा, इस हदीस पाक का अमली मुज़हिर आपको कहाँ मिलेगा? मेराज की रात। हुज़ूर पाक ने सिर्फ बताया नहीं है, अंबिया को वैसे नमाज पढ़ के दिखाई है। हुजूर ने जो अंबिया को नमाज पढ़ाई है, तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने नमाज में सूरत फातिहा पढ़ी या न पढ़ी? पढ़ी। अंबिया ने पढ़ी? मैं दलील मांगूंगा अगर पढ़ी। कुरान करीम में मौजूद है वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी वल कुरानिल अज़ीम, सूरत फातिहा सिर्फ आपको मिली है। तौरात में तो सूरत फातिहा नहीं है, इंजील में तो नहीं है, ज़बूर में तो नहीं है, साहिब में तो नहीं है, सूरत फातिहा सिर्फ कुरान में है। पढ़ी भी कुरान के साहिब हुजूर ने है। अंबिया ने खामोशी से हुजूर पाक की कलाम को सुना है। अंबिया की नमाज हो गई तो हनफियों की नमाज भी हो गई, इस पर आप एतराज नहीं फरमा सकते। और सुने, हमें लोग कहते हैं तुम नमाज में इमाम के पीछे कुछ नहीं पढ़ते, तुम्हें कोई सवाब नहीं मिलना। मैंने कहा इन्ना लिल्लाह, कल क़यामत में अंबिया जो मेराज की रात वाली अल्लाह से सवाब लेंगे, आनाफ को भी वही से मिलेगा। उनकी नमाज हुई तो हमारी भी हुई, और हमारी नमाज वो दलील है इस जैसी अफजल नमाज इस धरती पे नहीं पढ़ी गई। इस दफा छोड़ो, इस धरती पर कभी एक भी इस तरह की नमाज नहीं पढ़ी गई कि अंबिया भी इमाम, अंबिया भी मुक्तदी। यूं नहीं है, ये सिर्फ मेराज की रात है। अच्छा, एक बात और भी हाल होती है, मेराज की रात जो हुज़ूर पाक ने अंबिया को नमाज पढ़ाई है, ये नमाज किसे पढ़ाई है? तो हुज़ूर पाक का लक़ब है इमामुल अंबिया। जरा मुझे जवाब दीजिए, क्या लक़ब है? सारे बोलिए, क्या लक़ब है? जाग रहे हैं? हाथ खड़ा करें जो जाग रहे हैं। शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। मैंने तो समझा आधे सोते पे, वैसे तो सोते पे हुए, मैं को तो चेहरे ले सेंधे बैठे। हुज़ूर पाक इमामुल अंबिया है। अब सवाल उठता है, हुज़ूर पाक इमाम है, इमामुल अंबिया है, पीछे नमाजें किसने पढ़ी है? अंबिया ने पढ़ी है। भाई सवाल, कुछ लोग कहते हैं अंबिया की रूहों ने पढ़ी है। अगर ये बात होती कि अंबिया की नमाज नहीं, ये रूहों की नमाज है, फिर हुजूर का लक़ब इमाम अंबिया ना होता, इमाम रूह अंबिया होता। हालांकि हुजूर का लक़ब इमाम रूह अंबिया है। जी नहीं, क्या नाम है? इमामुल अंबिया। अंबिया रूह माल जसद दोनों को कहते हैं। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस की शरह में मिरकात के अंदर लिखते हैं इन्नमा तकून बिल अशबाह ला लिल अरवाह ला सय्यिमा। कहा लोगों, जो नमाज हुजूर ने अंबिया को पढ़ाई है वो नमाज रूह और जिस्म दोनों ने मिलकर पढ़ी है, अकेली रूहों ने नहीं पढ़ी। अकेली रूहों ने नहीं पढ़ी। अकेली रूहों की बात समझने वालों, अगर रूह नमाज पढ़ती तो अंबिया का लफ्ज कैसे होता? ये अंबिया है जिसे रूह भी कहते हैं, जिस्म भी कहते हैं। और नमाज रूह नहीं, नमाज रूह और जिस्म दोनों पढ़ते हैं। रूह किनू रकू करें दी है, रूह दा सजदा किवें होंदा है, रूह अत्तहियात छोदी किवें पढ़ सी,
روح کو سلام دے اتے پڑھن کیویں آندا ہے؟ تو روح کو نماز میں سجدہ اور روح کا رکوع کیا ہوگا؟ رکوع تو تب ہو، سجدہ تو تب ہو، اتحیات تو تب ہو، نماز تو تب ہو جب جسم میں روح بھی موجود ہو۔ دارالعلوم دیوبند کے شیخ التفسیر حضرت مولانا ادریس کاندھلی رحمہ اللہ سیرت مصطفیٰ میں یہ بات لکھ کر آگے فرماتے ہیں، انبیاء کرام روح مال جسد حضور پاک کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے۔ دلیل وما ذالک علی اللہ بعزیز کا اللہ پر یہ مشکل نہیں ہے۔ کوئی کہے نا کون لے گیا تھا؟ اوے پھتو ڈتو گاما نہیں گھن گیا جو میں تو کو دلیل نے وہاں، یہ اللہ لے گیا تھا۔ اچھا اس پر آپ کے پاس ایک اور سوال آ جائے گا، اچھا انبیاء وہاں موجود تھے تو قبریں، ہم کہیں گے قبروں سے اللہ پاک انبیاء کو لے کر گئے، کیا قبر خالی تھی؟ تو بھائی جب حضور بستر سے اٹھ کر گئے ہیں، حضور کا بستر خالی تھا یا نہیں تھا؟ بولیے بولیے، بات تو چپ تھی گئے نعرہ توارے کو لملہ مامنا، جواب تو گننا میں، حضور کا بستر خالی تھا یا نہیں تھا؟ تو پھر جب حضور کا بستر خالی ہے اعتراض نہیں ہے، انبیاء کی بھی خوابگاہ خالی ہو تو کون سا اعتراض ہے؟ اچھا کچھ لوگ کہتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تو حضور نے قبر سے گزرتے ہوئے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، نماز قبر میں حضرت موسیٰ پڑھ رہے تھے، صحیح مسلم کی صحیح حدیث ہے۔ آپ کہتے ہو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قبر سے اللہ لے گئے تھے تو قبر میں نماز کیسے پڑھ رہے تھے؟ میں نے کہا چاچے عقل رکھ کر سوال کیا کر، ایسی بات نہیں ہے۔ حضور پاک جب حضرت موسیٰ کی قبر سے گزرے تھے نماز نہیں پڑھا رہے تھے، راستے میں تھے، ان کی نماز کی شکل کو حضور نے اوپر سے دیکھ لیا، حضور گئے تو اللہ ان کو بھی لے کر آ گئے، حضور پاک بھی اوپر گئے وہ بھی اوپر گئے۔ باقی حضرت عیسیٰ کی بات ہے تو اللہ نے انہیں آسمان سے نیچے بھیجا، انہوں نے نماز پڑھی اور پھر واپس تشریف لے گئے، اس پہ کون سا مسئلہ ہے، کون سا اشکال ہے؟ کوئی میں لے جاتا نا تو آپ مجھے کہتے تیرے پاس کون سی پاور آ گئی ہے، تیرے پاس کون سی طاقت آ گئی ہے، یہ تو اللہ لے کر گئے ہیں۔ اچھا ایک بات میں اور بھی آپ کی خدمت میں کروں، یہ جو حضور پاک علیہ السلام نے انبیاء کو نماز پڑھائی ہے، آپ تھک تو نہیں گئے؟ دائیں بائیں دیکھتے ہو یار، آپ تھک گئے ہو؟ یہ جو حضور نے انبیاء کو نماز پڑھائی ہے معراج کی رات، یہ نماز حضور پاک کے پیچھے انبیاء نے وفات کے بعد پڑھی ہے یا پہلے پڑھی ہے؟ انبیاء نے وفات کے بعد یا پہلے؟ سارے بولیے، وفات کے بعد پڑھی ہے نا؟ حضور پاک سے تو وفات سے پہلے پڑھائی، لیکن باقی انبیاء نے تو اپنی وفات کے بعد پڑھی ہے، ماں سوائے حضرت عیسیٰ کے۔ تو یہ ہمیں کیوں کہا جاتا ہے کہ موت کے بعد دیوبندی عبادت مانتے ہیں وہ غلط ہے، اور اگر موت کے بعد عبادت نہ مانے تو حضور امام الانبیاء بنیں گے کیسے؟ نہیں سمجھے؟ حضور امام الانبیاء بنیں گے کیسے؟ تو موت کے بعد تو عبادات ہیں، تبھی تو اہل سنت والجماعت کا نظریہ ہے کہ الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، وفات کے بعد انبیاء اپنی قبروں میں نماز عطا فرماتے ہیں۔ تو میرے دوستو اس کی دلیل ایک یہ حدیث، دوسری دلیل حضرت موسیٰ کو حضور نے خود دیکھا قبر میں نماز پڑھتے، کوئی اور راوی نہیں ہے تم ضعیف کہہ دو، حضور نے خود دیکھا۔ نمبر 3، معراج کی رات انبیاء نے حضور کے پیچھے نماز پڑھی ہے۔ اگر وفات کے بعد عبادت نہیں مانتے تو امام الانبیاء کی صفت ختم ہو جائے گی۔ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا